दो ऐसी जगह हैं जहां पर जब पब्लिक जाती है तो वो या तो इन केस ऑफ इमरजेंसी जाती है या कोई ऐसा सानिया हो गया होता है जिसके बाद उनको वहां जाना पड़ता है। कोई खुशी से इन दो जगहों पर नहीं जाता। एक है हॉस्पिटल और दूसरा है थाना। जब हम बात करते हैं हॉस्पिटल की या थाने की तो एक एक्सपेक्टेशन लेवल जो एक आम आदमी का है, जो अस्पताल जा रहा हो या थाना जा रहा हो, वो ज़ीरो से मैक्सिमम पर होता है। क्यों? बिकॉज उसका ये पर्पस होता है कि जिस तकलीफ़ में वो है या जो उसके साथ सानिया हुआ है उसको फौरी तौर पर वहाँ पर रिलीफ मुहैया किया जाए। हम बात करते हैं पाकिस्तान में पुलिस कल्चर की, और सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो पुलिस में थाना है, जो पुलिस का फेस। मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर पुलिस का सबसे इम्पॉर्टेंट कोई ऑफिस है तो वो पुलिस स्टेशन होता है। हुकूमतों को वोट मिलते हैं सड़क बनाने के, अस्पताल बनाने के, लेकिन थानों के ऊपर जो फोकस है अनफॉर्चुनेटली वो हम नहीं देखते। हुकूमत पिछले 2.5 साल में खुश नज़र नहीं आती जो कमांड है पुलिस की उससे, और पब्लिक खुश नहीं है पुलिस स्टेशन से। सवाल हमेशा ये करते हैं कि हमने पाकिस्तान के पुलिस को, पाकिस्तान के थानों को यूके और यूएस के साथ मुकाबला करना है। बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन क्या हम बीइंग अ माशरा, बीइंग अ सोसाइटी, क्या हम लोग उस लेवल पर हैं? क्योंकि जैसा माशरा है वैसी ही हमारी पुलिस होती है। पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो हमने देखा कि पाकिस्तान में पिछले 2.5 साल में 17 इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस बदले गए। 6 लाख प्लस की नफरी है पुलिस की पूरे पाकिस्तान के अंदर, लेकिन 17 इंस्पेक्टर जनरल्स बदले गए, और आज भी अपेरेंटली इट फील्स लाइक कि हुकूमत खुश नहीं है। इस तमाम तर सूरत हाल पे हम बात करेंगे पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट पुलिस ऑफिसर आरिफ नवाज़ खान साहब के साथ। सर, आई एम वेरी ग्रेटफुल। आरिफ साहब इज इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पाकिस्तान रेलवेज, 2 दफ़ा आईजी पंजाब पुलिस रहे हैं, फेडरल सेक्रेटरी नारकोटिक्स रहे हैं। सर, थैंक यू वेरी मच जी, वेरी ग्रेटफुल। सर, 2-3 रोज़ कबल पहले मैं आपके जो मिनिस्टर हैं आज़म सवाती साहब, उनका इंटरव्यू सुन रहा था, और मेरे लिए बड़ा एक आप कहें खुशाइन तब्दीली थी कि जो मिनिस्टर साहब थे ही वॉज एक्चुअली एक्नॉलेजिंग रेलवे पुलिस, और वो कह रहे थे कि जी मैं सलाम पेश करता हूँ रेलवे पुलिस को। सर, हमारा जो कॉन्सेप्ट है रेलवे पुलिस का, लोगों के लिए भी और मेरे लिए भी ये है कि दे आर एट द गार्ड ड्यूटी, लेकिन सुना है कि आप कब्ज़े भी अब खाली करा रहे हैं और जो पूरी एरियाज़ हैं रेलवे का उसको देख रहे हैं। सर, पहले थोड़ा सा हमें इस पर बताएंगे प्लीज़। बहुत शुक्रिया काई साहब, आपने जो अपने इंट्रो में जिन इश्यूज़ को हाईलाइट किया है, बिल्कुल ये पब्लिक के इश्यूज़ हैं, और इसमें कोई शक नहीं है जो आपने अपनी ऑब्जर्वेशंस बताई हैं। ये डिस्पाइट बेस्ट एफर्ट्स पब्लिक अभी भी सेटिस्फाइड नहीं है जो हमारे पुलिस स्टेशंस के अंदर हमारी जो वर्किंग है उनकी कारकर्दगी से अपेरेंटली वो सेटिस्फाइड नहीं है। जो पाकिस्तान रेलवे पुलिस है, हमारा रोल थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि हमारी यहाँ इतनी ज़्यादा पब्लिक डीलिंग नहीं है। जो रेलवे के एसेट्स हैं वो उनकी जो सिक्योरिटी है वो हिफाजत हमारी ज़िम्मेदारी है। हमारे पूरे पाकिस्तान में 49 पुलिस स्टेशन हैं जिस पे बुनियादी तौर पे FIRs, जिसमें जो हमारा बड़ा कीमती रेलवे मटेरियल है, ठीक है जी, उसके चोरी के FIRs हम देते हैं, इंक्रोचमेंट्स के ख़िलाफ़ हम FIRs देते हैं, और इसके अलावा और दीगर कोई झगड़ा लड़ाई अगर होती है रेलवे स्टेशन पे, क्योंकि हमारा जुरिस्डिक्शन जो है वो रेलवे स्टेशन की जो आउटर सिग्नल्स हैं ऑन बोथ साइड्स, वो या जो मूविंग ट्रेन्स हैं जो चल रही हैं उसके अंदर जो पैसेंजर्स ट्रैवल कर रहे हैं उनकी सिक्योरिटी हमारी ज़िम्मेदारी है। साथ ही साथ हमारा जो ज़िम्मेदारी या मैंडेट है उसके अंदर एंटी स्मगलिंग भी हमें रोल दिया गया है, एंटी नारकोटिक्स भी है। साथ ही साथ एक बड़ा डिस्टिंक्टिव फीचर है जो इसके अंदर मेंशन है, दैट इज़ एंटी करप्शन। रेलवे पुलिस को ये भी इख्तियार हासिल है कि अगर वो कहीं कोई मिस अप्रोप्रिएशन या करप्शन की वो उनके इल्म में बात आएगी तो उस पर भी हम कार्रवाई करते हैं। ठीक है। तो जो हमारा 49 पुलिस स्टेशन हैं स्प्रेड ऑल ओवर पाकिस्तान, जुरिस्डिक्शन हमारा तकरीबन 8000 किलोमीटर का रेलवे ट्रैक है, और कोई 450 से अबव हमारे रेलवे स्टेशन हैं जो ऑपरेशनल हैं। ठीक है। ये सब, और इसके अलावा जो उनके यार्ड्स हैं, स्टोर्स हैं, उनकी सिक्योरिटी हमारी ज़िम्मेदारी है। सो एज़ कम्पेयर टू जो ज़िली पुलिस या प्रोविंशियल पुलिस सर्विसेज हैं, हमारा रोल थोड़ा डिफरेंट। पब्लिक डीलिंग चूँकि ज़्यादा नहीं है। सो एंटी इंक्रोचमेंट जो आपने बात मेरे से पूछी, ये बहुत ही अहम ज़िम्मेदारी है, क्योंकि हमारी रेलवे की बहुत ही कीमती ज़मीनें हैं जिन पे लोगों ने कब्ज़े किए हुए सिंस लॉन्ग। तो वो अब जब से नए मिनिस्टर साहब आए हैं तो इन्होंने एक टॉप प्रायोरिटी अपनी जो रखी है
کہ وہ تمام ایسی جگہیں جہاں جو ریلوے پولیس کی ملکیت ہیں ان سے ان ناجائز قابضین کو وہاں سے فارغ کیا جائے اور وہ جو جگہیں ہیں وہ واپس ریلوے کو ہینڈ اوور کی جائیں جہاں وہ جس کا وہ بہتر استعمال سمجھیں گے وہ کریں۔ سر آپ جب آئی جی پنجاب تھے آپ پولیس ریفارمز کی بڑی بات کر رہے ہوتے تھے اور بڑا اسٹرانگ آپ کا ویو پوائنٹ تھا اس کے اوپر، اور جس کو ہم لوگ سارے انڈورس بھی کرتے ہیں، پورے پاکستان کی جو پولیس سروس کے آفیسرز ہیں وہ بھی کرتے ہیں۔ یہاں پر آپ نے ایک ماسٹر پلان تیار کیا ہے اور وہ اپنے منسٹری میں بھیجا ہے، تو کیا اس میں واٹ ڈو یو ہیو ان مائنڈ فار دیٹ جی؟ دیکھیں بنیادی طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان ریلوے پولیس جو ہے جو ہمیں ذمہ داری دی گئی ہے، جو ہمارا رول ہے، اس کے حساب سے جو ہمارا ہیومن ریسورس ہے وہ بہت کم ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اب جو ٹیکنالوجی کا استعمال ہے وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ تو میں جب منسٹر صاحب تشریف لائے جو نئے آئے ہیں، ان کو میں نے اپنی جو پریزنٹیشن دی اس کے اندر ہم نے اپنے کچھ پرابلم ایریاز جو ہم سمجھتے ہیں کہ جو ان کے علم میں ہونے چاہیے وہ لائے، جس پہ بنیادی طور پہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہمارا جو اسٹرکچر ہے وہی ٹھیک نہیں ہے۔ اوکے سے جس طرح ایک ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ ہوتا ہے، آپ انڈر ڈائریکٹ منسٹری ہوتے ہیں، یہاں پہ ہم رپورٹ کرتے ہیں اپنے جو سی ای او ہیں ریلویز کے۔ اوکے دنیا میں یہ کہیں نہیں ہوتا، اور جس طرح ہمارا موٹر وے ہے، جو آئی جی موٹر وے ہے، ہی ڈز ناٹ رپورٹ ٹو این ایچ اے، وہ ڈائریکٹلی جو منسٹر ہیں کمیونیکیشن کے اور سیکٹری کمیونیکیشن ہیں وہ ان کے متحد ہیں۔ یہاں ہمارا چونکہ اینٹی کرپشن ایک بڑا امپورٹنٹ رول، جیسے میں نے بتایا کہ ہم نے جو مس اپروپریشن ہے یا کوئی کرپشن کی شکایات ہمیں مختلف ملیں گی تو وہ ہم نے رپورٹ کرنی ہے، اس کی انکوائری کرنی ہے، اس کے بعد رپورٹ کرنی ہے۔ سو یہ بڑا عجیب سا ہے کہ یو آر پولیسنگ یور اون باس، کہ جی آپ جو سی ای او ہیں چونکہ آئی جی ورکس انڈر ہیم، اور اسی طرح جو ڈی ایس ایز ہیں ان کے نیچے ہمارے 8 ایس پیز ہیں، 8 ڈویژنز ہیں، ہر ڈی ایس کے انڈر ایک ایس پی ہے who works under his direct command، اور وہ اے سی آرز بھی وہی لکھتے ہیں۔ تو میں نے کچھ ایڈمنسٹریٹو ریفارمز، پھر اتنا آؤٹ اسٹریچ ہے کہ جو ہمارا کمانڈ کا جو ایک کہنا چاہیے ایک وہ ہونا چاہیے، آپ کا ایک ریشو ہونی چاہیے بٹوین اے کمانڈر اینڈ دی فورس، وہ بہت زیادہ ہے۔ اسپین آف کنٹرول جس کو آپ کہہ سکتے ہیں۔ سو اسپین آف کنٹرول اگر لائک میں بلوچستان کی مثال دیتا ہوں، ایک ایس پی اور ایک ڈی ایس پی ہے کورنگ انٹائر بلوچستان، فرام ریلوے سائڈ، جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت کم ہے، اس کو زیادہ ہونا چاہیے۔ سو ہم نے ایک تو کراچی میں بہت زیادہ ہمارے ریلوے کے ایشوز ہیں، سو میں نے ان کو پرپوز کیا ہے کہ جی ایک ڈی آئی جی ہمارا وہاں ساؤتھ میں بیٹھے اور ایک نارتھ میں بیٹھے۔ اس وقت ہمارا صرف ایک ڈی آئی جی آپریشن ہے ہو از کورنگ انٹائر پاکستان، سو وہ بہت کم ہے۔ وہ میں نے جو سجیشنز دیے ہیں کچھ سے، اب گوادر جو سی پیک کا نیا آ رہا ہے اس کے اندر، اس میں ہمیں ضرورت پڑے گی، ایک گوادر میں بھی ایس پی کی ضرورت پڑے گی، کچھ ڈی ایس پیز کا میں نے کہا ہے۔ سو اسٹرکچرل ریفارم کچھ ساتھ ہم نے پرپوز کیے ہیں کہ ایڈمنسٹریٹو ریفارمز بھی کی جائیں جس سے ہماری کارکردگی بہتر ہو۔ بیسیکلی مقصد یہ ہے کہ جو ایک ریلوے پولیس کا اسٹرکچر ہے اس کو پراپرلی استعمال نہیں کیا گیا انفارچونیٹلی۔ سو ہم نے یہ ریفارمز جو ہیں اس کے اندر میں آپ کو آگے چل کے مزید بھی اس میں تفصیل بتاؤں گا کہ ہم نے کن ایشوز کو ایڈریس کیا۔